9 मई को जो वाक़यात हुए हैं, जमात इस्लामी का उस पर क्या स्टांस है? मज़म्मत के अलावा जो मिलिट्री कोर्ट्स में मुकदमात चल रहे हैं सिविलियंस के, क्या आपको लगता है कि ये दुरुस्त है? देखिए प्यारे भाई और बहन, आप दोनों जानते हैं कि हमारे 75 साल तारीख़ में ये एक अनोखा वाक़या है कि कोर कमांडर का घर, कोर कमांडर का घर नहीं था, पता नहीं उसका घर कहाँ है। ये एक पाकिस्तानियों का घर था, कौमी अमलाक थे। इस तरह कायद आज़म का घर, फिर रेडियो पाकिस्तान दीर में जहाँ 1400 बच्चे ज़ेर तालीम थे, बहुत अच्छा एक खूबसूरत स्कूल था, इन सब को जलाया गया। ज़ाहिर है इनकी तो मज़म्मत कोई ना करे तो वो कैसा पाकिस्तानी होगा। लेकिन इसमें दो तरह के लोग हैं। एक वो लोग हैं जो डायरेक्ट इन जराइम में इन्वॉल्व है, तो उनके साथ हिसाब किताब करना और उनको सज़ा देना कानून के मुताबिक, आईन के मुताबिक, अदल और इंसाफ की बुनियाद पर, गवाही और शहादतों की बुनियाद पर, वो तो बनता है, वो होना चाहिए ताकि आइंदा फिर कोई हमारे कौमी अमलाक को इस तरह ना जलाए। वरना रोज़ अगर आप जुलूस में कॉलेज को जलाते हैं, हॉस्पिटल को जलाते हैं, स्कूल को जलाते हैं, पुल को उड़ाते हैं, तो ये मुल्क क्या बनेगा। लेकिन वो जो सियासी वर्कर है जो सिर्फ एक सियासत की बुनियाद पर एक पार्टी में शामिल है, तो महज इस बुनियाद पर किसी को टारगेट करना कि आप इस पार्टी में क्यों हैं, इसका वर्कर क्यों है, इसमें चलती क्यों है, मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं है। जहाँ तक आपने कोर्ट्स की बात की, तो ये पहला जो मिलिट्री कोर्ट था, ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के रहलत के बाद अब ये अदालत बनी थी और सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह को उन्होंने फांसी की सज़ा सुनाई थी। और उस वक़्त से हमें ये मालूम है कि मिलिट्री कोर्ट का जो माइंड है या फैसलों का जो अंदाज़ है वो क्या है। तो आज चूँकि 75 साल गुज़र गए, इसलिए हम समझते हैं कि फ़ी ज़माना अगर आपकी अदालतें मौजूद है और फिर इस वक्त जो एंटी टेररिस्ट अदालतें मौजूद है जो ऑलरेडी दहशतगर्दी की किसी भी केस को आप उसमें ले जा सकते हैं, सज़ा उनको मिल सकती है। तो इन दोनों अदालतों, एक तरफ एंटी टेररिस्ट कोर्ट भी है और सिविल अदालतें हैं, इनके मौजूदगी में कोई तीसरा निज़ाम मिलिट्री कोर्ट्स का हम ज़रूरी और मुनासिब नहीं समझते। इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर एक मिलिट्री कोर्ट में आपने किसी को सज़ा दे भी दी और उसके बाद फिर उस पर अपील होता है और वो सज़ा ख़त्म हो सकती है, तो फिर इतने तवील एक्सरसाइज की क्या ज़रूरत है। इसलिए आप इनको सिविल अदालतों में ले जाएं, आपके साथ फ़ोटोज़ है, आपके साथ गवाही हैं, आपके साथ दलाइल है, आपके साथ अगर मवाद मौजूद है, आप जाकर वहाँ साबित कर ले तो दूध का दूध और पानी पानी हो जाए। ठीक। अच्छा सिराज साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने पर गौर कर रहे हैं। फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे, मुज़ाकरात सियासी लोगों से होते हैं, तहरीक इंसाफ शरपसंद जमात है, ये दहशतगर्द जमात है। तो आप समझते हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाती है तो ये लगनी चाहिए, या जिस तरह नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया है, या आप समझते हैं कि गलती हुई है लेकिन इस तरह नहीं होना चाहिए कि सियासी जमातों पर पाबंदी लगे? देखिए, सियासी जमात किसी 400-500 या 2-4-5 हज़ार लोगों का नहीं है, इसमें तो लाखों लोग होते हैं। और ख़ुद आपके इल्म में होगा कि अयूब खान के दौर में जमात इस्लामी पर पाबंदी लगी थी जी। लेकिन पाबंदी से कोई जमात तो ख़त्म नहीं होती है। पीपल पार्टी पर भी एक ज़माने में, ज़ियाउल हक के ज़माने में आपने देखा एक मखसूस रवैया था। इसलिए इन चीज़ों से कोई पार्टी ख़त्म नहीं होती है। पार्टी ख़त्म होती है उनके अपने गलतियों की वजह से, उनके बयानी की वजह से और उनके रवैयों की वजह से। तो आज अगर PTI इस पोजीशन में है तो ये किसी और की वजह से नहीं, उनके अपने रवैये या अपने फ़ैसलों की वजह से यहाँ तक पहुँची है। तो मैं नहीं समझता हूँ कि इन मसाइल का हल PTI पर पाबंदी लगाना है। इसलिए हम PTI पर पाबंदी हम इसको सपोर्ट नहीं करते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की ख्वाहिश या तमन्ना अपनी जगह पर, लेकिन हम चाहते हैं कि हर पार्टी में गुनाहगार और बेगुनाह मौजूद है,
لہٰذا آپ رائٹ اور رن کی بنیاد پر فیصلے کریں بجائے اس کے کہ آپ پوری سیاست کو لپیٹنے کی کوشش کریں۔ سراج صاحب ابھی الیکشنز یار کہا جا رہا ہے کہ الیکشنز ہوں گے، چاہے ڈیلے ہوئے ہیں لیکن فائنلی ایونچولی الیکشنز تو ہوں گے، تو ابھی عمران خان کے ساتھ تو ٹیبل ٹاک کے لیے اب حکومت وقت تیار نہیں ہے۔ عمران خان نے البتہ 7 رکنی کمیٹی بنا بھی دی ہے، تو کیا مشورہ دیں گی گورنمنٹ کو؟ عمران خان کے ساتھ ابھی ٹیبل ٹاک کرنے چاہیے الیکشنز کی ڈیٹ کے لیے، اور آپ کا الیکشنز کے حوالے سے کوئی حکومت سے مطالبہ؟ ویزا صاحب اور وجاہت آپ دونوں بہن بھائیوں سے میں کہنا چاہتا ہوں اور آپ کے ذریعے پورے پاکستان سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے یہ تو بات ثابت ہو گئی کہ پی ٹی آئی کی حکومت ناکام ہو گئی، فیل ہو گئی، ڈیلیور نہیں کر سکی، وعدے پورے نہیں کر سکی۔ اسی طرح پی ڈی ایم اس سے بھی زیادہ ناکام ہو گئی 1 سال میں، اس لیے کہ ان کے آنے کے بعد سب گھننا میں اضافہ ہوا، بد امنی میں اضافہ ہوا، بے روزگاری میں اضافہ ہوا، بد امنی میں اضافہ ہوا، بے یقینی میں اضافہ ہوا، اور غیر یقینی سچویشن ہے، سانس لینا مشکل، مرنا مشکل، جینا بھی مشکل۔ اب حل کیا ہے؟ صرف ایک ہی حل ہے کہ اب عوام کو اختیار دیا جائے۔ اب ان مسائل کا حل نہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے، ان مسائل کا حل نہ عدالت کے ساتھ ہے، نہ پی ڈی ایم کی حکومت کے ساتھ ہے، پی ٹی آئی تو آلریڈی اس طرف چلی ہے۔ اس لیے ان مسائل کا حل اب صرف اور صرف ایک ہی ہے کہ پاکستان میں ایک شفاف الیکشن ہو جائے۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتوں کو اب بھی ڈائیلاگ کرنا چاہیے۔ دیکھیے آپ نے دیکھا کہ افریقہ میں ایک طویل عرصہ سیاسی جماعتوں کے درمیان لڑائی ہوئی ہے، 27 سال نیلسن منڈیلا جیل میں رہے ہیں، اور وہاں ایک اقلیت نے اکثریت کو دبایا تھا، لیکن پھر بھی وہ لمحہ آیا کہ مذاکرات ہو گئے اور اب وہ افریقہ نے ترقی کی۔ اور اس مذاکرات کے بعد کیا ہوا؟ نیلسن منڈیلا نے اپنے بیٹے کا نام رکھا تھا نیلسن ڈکلاک اس کا دشمن تھا، سیاسی مخالف تھا، لیکن ایک افہام اور تفہیم اور ایک نئے سیاسی ماحول پیدا کرنے جنوبی افریقہ کے لیے انہوں نے سیاسی ماحول، افہام تفہیم کا ماحول۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب برداشت کا زمانہ کے زمانے کا دور ہے، لڑنے جگڑنے فساد سے، ایک دوسرے کو ختم کرنے سے۔ دیکھیں کل یہی پی ٹی آئی کی حکومت تھی، آپ کو یاد ہوگا وجاہت صاحب، کہ جب شہریار افریدی کہتے تھے کہ ہم نے رانا ثناء اللہ صاحب کے گاڑی سے 16 کلو منشیات برآمد کیے ہیں، اور درود اور سلام کے ساتھ بات کرتے تھے۔ افسوس یہ ہے کہ جان اللہ کو دینی ہے، یہ بات بھی کرتے تھے کہ ہم نے یہ ان کے گاڑی سے نکالے ہیں۔ اب وہی رانا ثناء اللہ کو اللہ تعالیٰ نے پھر وزیر داخلہ بنایا، تو اگر انہوں نے ایک غلطی کی جھوٹ کی بنیاد پر کیسز بنانے کا، اب وہی غلطی ان کو نہیں کرنا چاہیے، عدل اور انصاف ہونا چاہیے۔ اس لیے ایک دوسرے کو ختم کرنا علاج نہیں ہے، ایک قاعدہ، ایک ضابطہ، ایک اصول۔ سراج صاحب وقت کم ہے، آخری سوال کا مختصر جواب دیجیے گا۔ سراج صاحب مختصر جواب دیجیے گا، 2023 میں الیکشنز ہوتے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ وجاہت صاحب میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ 2023 میں الیکشن نہیں ہوں گے؟ ضرور ہوں گے، ہونا چاہیے، اور الیکشن نہ کرنا ان سے بغاوت، الیکشن نہ کرنا جمہوریت کو ختم کرنے کا اعلان، الیکشن نہ کرنا بنیادی حقوق سے دستبرداری۔ اس لیے میں بالکل اعتماد کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں کہ الیکشن کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے پاکستان کے مسائل کا۔